अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सदका करिएगा और सदके से बीमारी और मुसीबतों को दूर करिएगा। जी हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कुछ हदीसें मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए चाह रहा हूँ। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग जिनके घरों के अंदर बीमारियां बहुत ज्यादा रह रही हैं, बीमारियां जाने का नाम ही नहीं लेती, परेशानियां जाने का नाम ही नहीं लेती, मुसीबतें जाने का नाम ही नहीं लेती। इंसान अच्छा खासा खाता कमाता परेशानियों में फंस जाता है, जिसकी वजह से गरीबी की तरफ आता रहता है। और जाहिर सी बात है, जब घर के अंदर परेशानियां और मुसीबतें और बीमारियां होती है ना, तो पैसा बहुत ज्यादा उठता है। और जब पैसा उठता है तो घर के अंदर गरीबी आती है, कारोबार सही से नहीं चल पाता है, इंसान ज्यादा पैसे कमा नहीं पाता है जिससे कि वो आगे बढ़े। तो अगर आप भी किसी मुसीबत में और परेशानी में चल रहे हैं, अगर आपके घर के अंदर भी बीमारी जाने का नाम नहीं ले रही है, अगर आपका कारोबार नहीं चल रहा है, आप गरीबी की तरफ फंसते चले जा रहे हैं और आप चाहते हैं कि किसी सूरत से हमारी ये गरीबी और ये परेशानियां, ये मुसीबतें, ये बीमारियां हमारे घर से दूर हो जाए, तो फिर आप सदका करें। अब सदका करने की फजीलत क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सदके से अपनी परेशानियों और मुसीबत को दूर करो और सदके से अपनी बीमारियों को दूर करो। सदका ये आफतों और मुसीबतों से बचाता है। देखिएगा, मैं सदके के 10 फायदे आपकी खिदमत में रख रहा हूं। सदका करने के 10 ऐसे फायदे, मुझे उम्मीद है अगर आपने ये 10 फायदों को सुन लिया और इस पर अमल कर लिया तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी जिंदगी में 4 चांद लग जाएंगे। आइएगा, एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रख रहा हूं। नंबर 1, सदका। जो शख्स सदका करता है तो ये सदका आफतों और मुसीबतों और बलाओं को टाल देता है। जैसे मान लीजिएगा, आप घर से कहीं बाहर सफर के लिए जा रहे थे, आपने बाइक निकाली या कार निकाली। आपने बाइक निकालने से पहले, कार निकालने से पहले, सफर पे जाने से पहले आपने 1 रुपया, 2 रुपए या 10 रुपए आपने सदका कर दिए। जब आपने वो सदका कर दिया, अब आप घर से निकले तो आपने देखा होगा कभी कभी ऐसा होता है कि बहुत रास्ते में ऐसे ऐसे हादसे पेश आ जाते हैं ना, कि आप फिर उन हादसों से बच जाते हैं और आप अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, या अल्लाह तेरा शुक्र है मैं आज बच गया। कभी गाड़ी टकरा गई, कोई गाड़ी के सामने आ गया, हमारी गाड़ी खाई में चली गई, फिर भी हम बच गए। तो ये सदका जो है आने वाली मुसीबतें और बलाओं को टाल देता है। तो अगर आपने जो सदका किया था चलने से पहले, सफर करने से पहले, ये उसी का नतीजा होता है जो तुम्हें रास्ते में मुसीबत से बचा लेता है। अल्लाह के नबी का फरमान है जो बिल्कुल बरहक है, अगर आप कहीं को जा रहे हैं तो सदका करके आप अपने सफर की शुरुआत किया करें, घर से निकला करें। कोई भी मुसीबत फिर आपको जल्दी नहीं आएगी। अगर कोई मुसीबत आने वाली होगी तो वो आने से पहले ही टल जाएगी। पहला फायदा। दूसरा फायदा लिखा है कि सदका करने से इज्जत व नामोस की भी हिफाजत होती है, आपकी इज्जतों की भी हिफाजत होती है। नंबर 3, हर किस्म की बीमारियों का शाफी इलाज है सदका करना। घर के अंदर कोई बीमार है, उसके नाम से आप सदका करें। घर के अंदर कोई मुसीबत में मुब्तला है, उसके नाम से आप सदका करिएगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर किस्म की बीमारियों का ये शाफी इलाज है, आप सदका तो करिएगा। फिर वही बात आ जाएगी, आप कहेंगे कि भाई हम सदका कैसे करें, हम तो खुद ही गरीब हैं, हम तो खुद ही लुट चुके हैं, हम तो खुद ही बर्बाद हो चुके हैं, हमारे पास पैसे नहीं है जो हम सदका करें। तो मेरे प्यारे अजीज, ये जरूरी नहीं है कि आप रुपए 2 रुपए का ही सदका करें, ये जरूरी नहीं है कि आप 100-200 का ही सदका करें, ये कोई जरूरी नहीं है कि आप 500 या 1000 रुपए का ही सदका करें। नहीं, आप नियत सदके की कर लें। क्या करें? पहले सदके की नियत करें और जो भी रिस्क आप खा रहे हैं, मान लीजिए कि आपको 1 रोटी मिली या 3 रोटी आप खा रहे हैं, या चावल के कुछ लुक़मे आपको नसीब हुए, ठीक है, ऐसा तो है नहीं कोई भूखा मर रहा हो, बल्कि वक्त बेवक्त उसे खाना तो जरूर मिलता होगा, चाहे उसके घर में ना हो खाने के लिए, कोई उसको दे जाए खाने के लिए, तो उसी में से सदका करना है। कैसे करना है?
کہ آپ جو چاول وغیرہ روٹی آپ کھا رہے ہیں اسی روٹی کو آپ توڑیے گا اور اس کے 10-20 ٹکڑے کر کے باریک باریک گولی کے برابر ٹکڑے کر لیں اور اس کو آپ جائیے گا چھت پہ یا جنگل میں آپ جائیے گا، پرندوں کو آپ ڈال دیں، تو یہ نیت آپ کی صدقہ کرنے کی ہوگی۔ آپ کو جو رزق اللہ نے دیا ہے آپ اسی میں سے صدقہ کر رہے ہیں، یا پھر آپ کو جو بھی چاول وغیرہ ملے وہ آپ تھوڑے سے جو ہے پرندوں کو کھلا دیں یا جانوروں کو کھلا دیں ہلکے پھلکے۔ تو یہ صدقے کی نیت سے جب آپ کھلائیں گے نا تو یوں سمجھیے گا اللہ خوش ہوگا، اللہ راضی ہوگا، اور آپ جو غریبی میں، پریشانی میں، بیماری میں مبتلا ہیں تو اللہ پاک یہ صدقہ کرنے سے آپ کی مصیبت، آپ کی پریشانی اور آپ کی بیماری ختم ہو جائے گی۔ ٹھیک، اب بہت سارے لوگ سوچتے سمجھتے نہیں ہیں، وہ کمنٹ کر دیتے کہ بھئی ہمارے پاس پیسے نہیں تو ہم کہاں سے صدقہ کریں۔ اگر آپ نے کسی کو مسکرا کر کے سلام کر لیا تو صدقے کا ثواب ملتا ہے۔ اگر آپ نے راستے میں سے پتھر کو ہٹا کر ایک طرف رکھ دیا، ایک طرف ڈال دیا، تو یہ بھی صدقہ کرنے کا ثواب ملا کرتا ہے۔ میرے پیارے عزیزوں، اپنی نیت اچھی ہونی چاہیے، قدم قدم پر آپ کو صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا اور آپ کے اوپر سے مصیبتیں، پریشانیاں، بیماریاں ٹل جائیں گی۔ نمبر 4، چوتھے نمبر پر آتا ہے صدقہ کرنے سے مال میں زیادتی اور برکت ہوتی ہے۔ صدقہ کرنے سے، جیسے مان لیجیے گا اگر آپ 1 روپیہ خرچ کرو گے اللہ کی راہ میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے میں 70 آپ کو عطا فرمائے گا۔ ٹھیک ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، اللہ کے نبی کا فرمان ہے، اور نبی کا فرمان جھوٹا نہیں ہو سکتا، بس اپنی نیت اور عقیدہ مضبوط ہونا چاہیے۔ نمبر 5، نمبر پر آتا ہے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں صدقہ کرتے ہیں تو فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، اے مالک و مولا، اس نے تیری راہ میں صدقہ کیا ہے، اس کے مال کی حفاظت فرما اور اس کے مال میں زیادتی عطا فرما۔ اب ظاہر سی بات ہے، اگر آپ نے 1 روپیہ اللہ کی بارگاہ میں خرچ کر دیا، صدقہ کر دیا، تو آپ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نورانی فرشتے دعا مانگ رہے ہیں، اور دعا میں کیا مانگ رہے ہیں معلوم ہے؟ کہ اللہ پاک اس بندے نے، تیرے بندے نے تیری راہ میں صدقہ کیا ہے، اس کے مال کی تو حفاظت فرما، اس کی زندگی کی حفاظت فرما، اسے بیماریوں سے دور فرما، اس کی مصیبتوں کو ٹال دے، اے اللہ تو اسی کے مال میں زیادتی عطا فرما۔ ظاہر سی بات ہے، ایک بار ہم دعا مانگیں تو ہماری دعا ہو سکتا ہے رد ہو جائے، ہماری دعا قبول نہ ہو، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے نورانی فرشتے جس کے لیے دعا کر دیں تو ظاہر سی بات ہے وہ قبول ہوگی۔ ٹھیک ہے، اور فرشتے وہ ہوتے ہیں جو معصوم ہوتے ہیں، جو معصوم ہوتے ہیں، جن کی زبان پر صرف تسبیح ہوتی ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان اور پاکی بیان کرتے رہتے ہیں، پھر وہ فرشتے آپ کے لیے دعا کرتے ہیں تو سمجھیے گا کہ پھر آپ کی قسمت ہی جاگ جائے گی۔ نمبر 6، صدقہ کرنے سے دل کی سختی کم ہو جاتی ہے۔ بہت سارے لوگوں کے آپ نے دیکھا ہوگا کہ یار بڑا سخت دل آدمی ہے، اس کا دل بڑا سخت ہے، اس کے دل میں رحم نہیں ہے۔ اگر آپ صدقہ کریں گے تو آپ کے دل میں رحم پیدا ہوگا، آپ کے دل کی سختی کم ہوگی۔ نمبر 7، اللہ تبارک، یہ صدقہ کرنا اللہ رب العزت کے غصے کو یعنی غضب کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کو یہ صدقہ ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ نمبر 8، یہ صدقہ کرنا بری موت سے حفاظت فرماتا ہے، بری موت سے حفاظت کرتا ہے۔ نمبر 9، یہ صدقہ عذاب قبر اور جہنم سے بھی بچاتا ہے۔ جو صدقہ تم کر رہے ہو نا، جب قبر میں جاؤ گے تو قبر کے عذاب سے بھی یہ صدقہ آپ کو بچائے گا، جہنم کے عذاب سے بھی یہ صدقہ آپ کو بچائے گا، وہاں پر بھی آپ کی حفاظت کرے گا۔ نمبر 10، قیامت کی آگ برساتی ہوئی گرمی میں یہ صدقہ وہاں پر ٹھنڈا سایہ دے گا، یہ ٹھنڈا سایہ بن کر کے آئے گا۔ قیامت میں جو گرمی ہوگی نا، ایسی گرمی ہوگی کہ لوگوں کے بھیجے کھول رہے ہوں گے، لیکن جو آپ نے صدقہ کیا ہوگا تو یہ صدقہ آپ کو ٹھنڈا سایہ دے گا میدان قیامت میں۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اسلامی بہنوں، صدقہ کریے گا، صدقے سے مصیبتیں، پریشانیاں اور بیماریوں کو دور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔